नाज़रीन, दुनिया टुडे के साथ मुईद पीरज़ादा आपकी खिदमत पे हाजिर है। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, पाकिस्तानी सियासत में सूबा पंजाब की तकसीम और सराइकी सूबा बनाने के हवाले से मुतालबा बहुत पुराना है। ये कोई नया मुतालबा नहीं है, लेकिन ऐसा लगता है कि आइनी तरामीम की कमेटी बनने के बाद गुज़िश्ता चंद रोज़ में इस मुतालबे में बहुत जान पड़ गई है और दोनों और तीनों बड़ी जमातों के सरकर्दा जो लीडरान हैं वो इसके हवाले से पोजीशन इख्तियार कर रहे हैं। आज से चंद दिन पहले PMLN के जो मुमताज़ रहनुमा हैं मखदूम जावेद हाशमी साहब, उन्होंने सराइकी सूबा बनाने के हवाले से इस्लामाबाद में बात की और अब PMLQ के रहनुमा फॉर्मर जो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर रहे हैं मोहम्मद अली दुरानी साहब, जिनके बारे में आम सियासी हलकों में तासुर है कि उनके इस्टेब्लिशमेंट के साथ बहुत ही क्लोज रवाबत है, उन्होंने बहावलपुर को एक अलग सूबा बनाने और पाकिस्तान में मजीद 12 सूबे पैदा करने के हवाले से उन्होंने सिफारिश की है, उन्होंने ये डिमांड ली है। यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि बज़ाहिरन ये लगता है कि नए सूबे बनाने से पाकिस्तान के मसाइल का, एडमिनिस्ट्रेटिव मसाइल का हल निकल सकता है, लेकिन इसके बावजूद ये मुतालबा 30 साल से ज़्यादा पुराना है और इस पर कोई पेशरफ्त नहीं हो सकी। और अगर नहीं हो सकी तो जो लोग इस मुतालबे की मुखालफत करते हैं उनके जहनों में किस किस्म के शकूक, किस किस्म के खौफ, किस किस्म के फियर और कंसर्न्स हैं, ये हमारा बुनियादी सवाल है। और इस बुनियादी सवाल के साथ हमारे साथ स्टूडियो में तशरीफ रखते हैं मखदूम फैसल सालेह हयात साहब। आपको वेलकम करता हूं इस प्रोग्राम में। मेरे साथ तशरीफ रखते हैं शेख रशीद अहमद साहब, अवामी मुस्लिम लीग के रहनुमा, और हमें लाइन पे ज्वाइन कर सकेंगे PMLN के मखदूम जावेद हाशमी साहब, मुमताज़ रहनुमा, जिनका खुद ये मुतालबा भी है, और उसके अलावा हमें मोहम्मद अली दुरानी साहब भी हमें ज्वाइन कर सकेंगे। लीजिए हम अपनी डिस्कशन का आगाज़ करते हैं स्टूडियो से। आप इस मुतालबे को, शेख साहब आप और मखदूम साहब, आप इसको कैसे देख रहे हैं? देखिए, ये आपने जैसे पहले कहा कि मुतालबा मैं नहीं कहूँगा, एक सेक्शन पॉपुलेशन का हमारा है पंजाब में, जिसका ये एक वक्तन फ़क्तन ये डिमांड आती रही है सराइकी सूबे के हवाले से। और इसमें जहाँ तक मुझे इल्म है तो एक साहब हमारे मेंबर होते थे असम्बली के, ताजमहल लंगा साहब, उन्होंने बहुत अरसा पहले ये मुतालबा किया था, बट वो बड़ा डाइल्यूट सा मुतालबा था, कोई उसके खदो खाल नहीं थे। अब इस बहस को, क्योंकि हम कौमी TV पे हम बात कर रहे हैं, तो मैं उसको एक नेशनल पर्सपेक्टिव से मैं उसकी इस तरह मैं तशरीह करूँगा। मैं ज़ाती तौर पे कभी भी लसानी या ग्रोही बुनियादों पे किसी भी इंतज़ामी यूनिट के बनने के का हामी मैं नहीं हूँ। लिसानी और ग्रोही बुनियादों पे अगर आपने अगर इफ़ एट ऑल सूबे बनाने ही है, और मैं यहाँ ये भी कह दूँ सूबे बनाने में कोई हर्ज भी नहीं है, मजीद सूबे बनाने में, इसलिए कि हमारे जो एग्जिस्टिंग जो सूबे हैं उनमें आप देखिए हमारे जो अजला थे, कई एक ज़िले के 2-2 ज़िले, 3-3 ज़िले बन चुके हैं। तो वो एक ज़रूरत है ना आपको, जिस वजह से आपने एक्सपेंशन की ओवर पीरियड ऑफ टाइम। तो अगर आपने सूबे बनाने हैं, उसकी 2 वजूहत होनी चाहिए बेसिकली। नंबर 1 सियासी, क्योंकि अरसे दराज से ये देखा गया है कि एक सूबे के ऊपर एक बहुत बड़ा हमेशा एक मुख्तलिफ इल्ज़ामात मैं नहीं कहूँगा, बट उसको मुर्द इल्ज़ाम एक हद तक ठहराया जाता है बहुत सारी चीज़ों के लिए, जो कि मेरे ख्याल में बहुत हद तक जायज़ नहीं है, मैं समझता हूँ। पंजाब की बात करता हूँ, और अक्सर यहाँ बात की जाती है छोटे सूबों की, तो वो जो टर्मिनोलॉजी है ना छोटे सूबों की और बड़े सूबे की, जिससे कि हमारे यहाँ फिर सियासी तौर पे निफाक पैदा होने के अंदेशे होते हैं, और फिर जो हमारी पॉलिटिकल पोलराइजेशन है वो बढ़ जाती है, आपस में मिसअंडरस्टैंडिंग भी बढ़ जाती हैं। तो उसको कम करने के लिए या उसको डाइल्यूट करने के लिए मेरे ख्याल में अगर मजीद सूबों के मुतालिक एक बहस की जाए, और यहाँ मैं बात करूँगा बहस हमारी कौमी जो है एक सूरत में होनी चाहिए, ये मीडिया में भी होनी चाहिए, हमारे मुख्तलिफ फोरम्स में भी होने चाहिए, पार्लियामेंट में तो इंशाल्लाह ज़रूर होगी और होनी भी चाहिए, बट एक क्रॉस सेक्शन अक्रॉस द बोर्ड जो है ना एक मुल्क में ये बहस होनी चाहिए। बहस होनी चाहिए। मैं समझता हूँ कि शेख साहब आपसे बात करने से पहले ज़रा हम मखदूम साहब से ये पूछ लें, मखदूम जावेद हाशमी साहब से, कि उनका एग्जैक्ट जो डिमांड है सराइकी सूबे के हवाले से क्या है। मखदूम साहब, आपने अभी सुना जो फैसल सालेह हयात कह रहे हैं, आपने जो एग्जैक्ट इस्लामाबाद क्लब में जब प्रेस से बात करते हुए आपने सराइकी सूबे के हवाले से जो बात की है, तो आपकी डिमांड या आपका मुतालबा बुनियादी तौर पर है क्या? साहब, लगता ये है कि आप मुझे ही सराइकी सूबे का बानी के तौर पर याद रखने के लिए ही ये गुफ्तगू फरमा रहे हैं। बात यह है कि ये इशू जब से पाकिस्तान मारे वजूद में आया है, इंतजामी मामलात में ये इशू जिंदा रहा है। अब बहावलपुर की भी जब बात की जा रही है
تو اگر بہاولپور کے امیر ان کا جو بنیادی رول تھا اگر وہ پاکستان میں شمولیت کا اعلان نہ کرتے تو ہماری ٹرین ہماری روڈ موجود ہی نہ ہوتی. یہ ہندوستان کا حصہ وہ قرار دے دیتے ایز امیر آف بہاولپور تو پاکستان نہیں بن سکتا تھا. بات یہ ہوئی ہے کہ قائد اعظم نے بھی ان مراحل پہ جیسے فاٹا کے حوالے سے بات ہوتی ہے کچھ وہاں پہ اپنی فیڈریشن کا حصہ بنانے کے لیے وہاں پہ بہت ساری چیزیں اس وقت ہم نے کنسیڈر کی تھی. جیسے امریکہ کو فیڈریشن بنانے میں بہت ساری ریاستوں کو بہت ایسے اختیارات کیے گئے ہیں. چھوٹی سی ریاست کو 3 ووٹوں کا حق دے دیا گیا ہے اور بڑی ریاست کو 1 ووٹ کا حق دیا گیا ہے. تو پاکستان جب بن رہا تھا اس وقت بہت سارے یہ چیزیں تھیں کہ جو جہاں پہ وہاں پہ ایک سٹیٹس ہے اس کو ہم ایکسپٹ کریں گے. اچھا جہاں تک پنجاب کا تعلق ہے یہ جغرافیے کے لحاظ سے بہاولپور تک یہ پنجاب ہے. راولپنڈی البتہ پرانی ساری تاریخوں میں کلر کار سے آگے یہ کشمیر تھا. تو بات یہ ہے کہ ایک خطہ ہے اس کے اندر کئی ملک رہے ہیں کئی صوبے رہے ہیں. ملتان کو اصل میں صرف انگریزوں نے شامل کیا پنجاب کے اندر ورنہ یہ الگ صوبہ تھا اور اس کی حد صوبہ نہیں ملک تھا اور اس کی حد تھی رائے گنج تک. اسی طرح قصور ایک الگ ملک تھا. سکھ فتح نہیں کر سکے کہ قصور سے آگے انہوں نے کابل فتح کر لیا ہزارہ فتح کر لیا. اب یہ بات صرف یہ ہو رہی ہے کہ اگر ان بیلنس جو کریٹ کیا ہوا ہے اس کو کرنے کے لیے اگر کوٹوہار صوبہ بن جائے یہ ڈسکشن جاری ہے اس وقت وہ اگر وہ بن سکے اور یہاں پہ سرائکی صوبہ میں نے کبھی میری اپنی کبھی میں نے لنگوسٹک ایشوز کے اوپر صوبے بنانے کا کبھی مطالبہ میں سوچ بھی نہیں سکتا. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ مرحلہ آ گیا ہے کہ ہماری پاپولیشن اتنی زیادہ بڑھ چکی ہیں مسائل اتنے گمبھیر ہیں کہ کچھ علاقے مکمل طور پر پسماندہ رہ گئے ہیں. تو ان کے لیے ضروری ہے کہ ان کو اپ گریڈ کیا جائے ان کے لوگوں کو ود ان ریچ ان کے مسائل کا حل آ جانا چاہیے. وہاں پہ غربت زیادہ جہاں ہو گئی ہے تعلیم بالکل نہیں ہے فیوڈلزم نے کنٹرول کیا ہوا ہے. اگر وہاں پہ لوگوں کو اپنی رائٹ ایک الگ صوبہ ملتا ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے بلکہ یہ پاکستان کو اسٹرینتھن کرنے کی ایک بات ہوگی مضبوط بنائے گا یہ فیصلہ. ہاشمی صاحب ہمارے ساتھ رہیے. رحیم شیخ صاحب 2 چیزیں اس میں سے میں ریز کرنا چاہتا ہوں. ایک تو انہوں نے کہا کہ میں کوئی بانی نہیں آپ مجھے خواہ مخواہ سرائکی صوبے کے مطالبے کا بانی بنا کے یہاں پہ پریزنٹ کر رہے ہیں. مطالبہ جو ہے وہ بہت پرانا ہے. پہلا میرا سوال ہے کہ ایک دم پچھلے چند دنوں میں اتنی شدت سے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ مطالبہ ہر طرف سے کیوں آنے لگ گیا ہے سرائکی صوبے کا یا مزید صوبے بنانے کا. دوسرا انہوں نے پوٹھوار کا صوبہ بنانے کی بھی بات کی. وہ غالباً صرف سرائکی صوبے کی حد تک نہیں دیکھتے بلکہ وہ پورے پاکستان کے اکراس نئے صوبے کا جو ان کا ایک ویژن ہے کہ بہت سے صوبے اور بننے چاہیے. دیکھیں پیزال صاحب یہ باتیں تو کافی ہو رہی ہیں لیکن کبھی اس پہ توجہ نہیں دی گئی اتنی. تاج محمد لنگا صاحب اس پہ کافی بات کرتے تھے. ایئر مارشل اصغر خان صاحب نے اپنی تحریک استقلال میں اس کو ایک الگ صوبے کی بات کی تھی اور پھر کئی لوگ اس پہ گاہے بگاہے باتیں کرتے رہے. لیکن میں سمجھتا ہوں اس وقت بہت ہی گھمبیر ایشو ہیں اس ملک کے اور میں نے نہیں لوگوں کی رائے ہے اپنی. لیکن غربت تو اس میں کوئی شک نہیں بھاولپور جیسی غربت دنیا میں کہیں نہیں ہے اور وہ ستائے ہوئے ہیں جاگیرداروں کے اس میں ایڈمنسٹریشن سے زیادہ کیونکہ وہ جو ادھر یا پٹوار میں تلاگانگ فتح جانگ پنڈی گھیب اس بیلٹ میں بھی بے انتہا غربت ہے جہاں کے انڈے بھی تقسیم ہوتے ہیں زمینوں کے. بھاولپور یقیناً بہت غربت ہے لیکن اس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ میں نے تو کبھی سیریسلی اس کو اتنا نہیں دیکھا کہ بھئی لوگوں کی کیا بیسک باتیں ہیں اور کیا ان کی ڈیمانڈز ہیں اور موسٹلی جو بات ہے وہ ان دنوں نہیں آئی. پہلے شاید اس سے بھی زیادہ زوردار آئی ہو. جمیل نشتر صاحب نے بھی اس پہ بہت جب وہ زرعی ترقیاتی بینک کے تھے وہ تو کوئی 22 صوبوں کی میرا خیال یا 12 صوبوں کی یا 22 صوبوں کی مجھے اچھا یاد نہیں بات کرتے تھے کیونکہ صوبے بنانے سے ہی کوئی مسائل حل نہیں ہوتے. اگر یہ سوچا جائے اگر حل ہوتے ہیں تو کوئی اس میں اتنی بڑی بات نہیں ہے.